वेलकम टू आवर चैनल एम अशफाक यूट्यूब चैनल। माहौल का मुताला हिस्सा एक, चौथी जमात, सबक नंबर 5, घर घर पानी। प्यारे बच्चों, हम यहाँ पर सबक नंबर 5 घर घर पानी की मालूमात हासिल करने वाले हैं। ज़रा याद कीजिए, हमें कौन कौन से कामों के लिए पानी की ज़रूरत पेश आती है, बतलाइए तो भला। झैल की तस्वीरों में पानी ज़खीरा करने के बर्तन दिखाए गए हैं। इनमें से पुराने ज़माने में इस्तेमाल होने वाले बर्तन कौन से हैं? ये बर्तन किस शय के बने हुए हैं? पानी के बर्तन को ढक्कन और टूटी लगाने के क्या फ़ायदे हैं? अब देखिए, पुराने ज़माने में ये बर्तन इस्तेमाल होते हैं, लेकिन आज ज़माना बदल चुका है। बदले हुए ज़माने में बाद लोग प्लास्टिक केस में अपने पानी को रखते हैं, बाद लोग स्टील की टंकी में रखते हैं और बाद लोग प्लास्टिक में रखते हैं। और गाँवों और देहातों में अभी भी इन बर्तनों में पानी रखा जाता है, और शहरों में भी कई मुकामात पर आपको इस तरीके के बर्तन नज़र आते हैं। ये सारे बर्तन पानी के ज़ख़ीरे के बर्तन हैं, और यहाँ पर कुछ एहतियात भी बर्तनों के साथ बताई हुई है कि हर बर्तन ढका हुआ है, कोई भी बर्तन खुला नहीं है। इन दो बर्तनों में टोटी लगी हुई है। अब यहाँ देखेंगे आप, पीने के पानी के लिए एहतियात बरतना। यहाँ पर देखिए, ये भी एहतियात बरती जा रही है, यहाँ पर भी एहतियात बरती जा रही है। सेहत के लिए पानी बेज़रर होना ज़रूरी है। पेट में अगर आलूदा पानी चला जाए तो बीमारियां हो सकती है, इसलिए पीने और पकाने का पानी ज़खीरा करते वक्त हम ख़ास एहतियात बरतते हैं। पीने और खाना पकाने के पानी के बर्तन हम ढक कर रखते हैं, जिसकी वजह से पानी में गर्द और कचरा नहीं जाता। पानी निकालते वक्त अगर हाथ डुबो दिया जाए तो हाथों को लगी हुई गंदगी पानी में मिल जाती है। इसलिए पानी निकालने के लिए लंबे दस्ते का डोंगा इस्तेमाल करते हैं। पानी निकालते ही फौरन उस पर ढक्कन ढक देते हैं। क्या आप जानते हैं, पानी बासी नहीं होता। अक्सर आपने सुना होगा कि पानी बासी हो गया, उसे फेंक दो। ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। कुछ लोग घर में एक दिन पहले भरा हुआ पानी फेंक देते हैं और दूसरा पानी भरते हैं। वो समझते हैं कि पानी बासी हो गया, लेकिन ये ख्याल गलत है। पानी फेंक देना यानी अच्छे पानी को ज़ाय कर देना। पानी खराब होने पर ही इसका इस्तेमाल पीने की बजाय दूसरे कामों के लिए भी करें। अब आप गौर से इन दो तस्वीरों को देखो। एक तस्वीर ये है और दूसरी तस्वीर ये है। इन तस्वीरों में आपने देखा होगा कि शहरों में और बड़े बड़े कस्बों में बड़ी बड़ी इमारतों पर, फैक्ट्रियों में, कारखानों में ऐसी बड़ी बड़ी पानी की टंकियां लगी हुई होती है, ताकि उस फैक्ट्री में, उस इमारत में पानी आसानी से पहुंचाया जा सके। अब इधर देखिए, ये छत पर टांकी बनी हुई है, एक टंकी, और इस टंकी में इस पाइप के ज़रिए से जो निशान लगा हुआ है पानी पहुंचाया जा रहा है। ये पानी जो पहुंचाया जा रहा है, इसके बारे में हम आगे मालूमात हासिल करेंगे। अब ये पानी पहुंचने के बाद किस तरीके से ये दो पाइपों के, एक पाइप के ज़रिए से इस तरीके से यहाँ एक खाने में आ जा रहा है, और ये वाले पाइप के ज़रिए से ये वाले हिस्से में आ जा रहा है ना। अब यहाँ से देखिए, ये पानी लेट्रिन में है, वॉश बेसिन में है, टब में है, इस तरीके से ये नल में है। तो इस तरीके से टांकी में का पानी घर के मुख्तलिफ हिस्सों में पहुँचाया जाता है। इसको घर में नलों का नज़्म कहते हैं। अगला हिस्सा, अब ये पानी देखिए टांकी कितनी ऊंचाई पर है। ये देखो, दरख्त यहाँ पर है, इसके दरख्तों से कई ऊंचाई पर ये पानी की टंकी आपको नज़र आ रही है। इस पानी की टंकी में
پانی جو ہے وہ نیچے سے اوپر کس طریقے سے جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پانی ہمیشہ اوپر سے نیچے کی جانب آتا ہے، لیکن یہاں پانی کس طریقے سے جاتا ہے. ہم یہ جانتے ہیں کہ پانی نیچے کی سمت بہتا ہے، لیکن اگر پانی اوپر چڑھانا ہو تو قوت لگانی پڑتی ہے. اس کے لیے کسی مشین کا استعمال کرنا پڑتا ہے اور پانی اوپر چڑھانے کے لیے پمپ استعمال کرتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا اپنے گھر میں چھوٹی چھوٹی موٹریں ہیں، آپ کے یہاں پر بورنگ ہے تو بورنگ کے اندر ایک مشین لگی ہوئی ہے تو اس کو پمپ کہتے ہیں. پمپ چلانے کے لیے ڈیزل یا بجلی کا استعمال کیا جاتا ہے. بجلی کی ایجاد سے پہلے پانی کو خوب اونچائی تک پہنچانا ممکن نہ تھا. بجلی سے چلنے والی مشین استعمال کر کے پانی کسی بھی بلندی تک پہنچایا جا سکتا ہے، جس کی وجہ سے پانی بلندی پر نصب ٹنکیوں میں ذخیرہ کر سکتے ہیں اور یہاں سے دور دراز واقع شہر گاؤں تک پہنچایا جاتا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں اس تصویر کو غور سے اس کا مطالعہ کریں، اس کا معائنہ کریں. یہاں پر آپ دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ گاؤں کا آبی ذخیرہ. گاؤں میں آبی ذخیرہ کیسا ہوتا ہے؟ جب بارش ہوتی ہے، بادلوں سے بہت بارش ہوتی ہے تو بارش کا پانی زمین، پہاڑ، ٹیلوں پر جمع ہوتا ہے اور وہاں سے بہہ کے نیچے کی جانب آتا ہے، جہاں پر ایک دیوار باندھی جاتی ہے اور اس دیوار کے اس جانب یہاں پر پانی جمع ہوتا ہے. پھر ایک پائپ لائن اس دیوار کے اندر لگائی جاتی ہے اور وہ پائپ سے پانی کی تخلیص کا مرکز یعنی واٹر جہاں پر فلٹر ہوتا ہے، واٹر فلٹر پر آتا ہے اور اس واٹر فلٹر میں مشینوں کے ذریعے سے پھر یہ پانی گاؤں اور شہر میں لگی بڑی بڑی ٹانکیوں تک پہنچایا جاتا ہے، جو بہت بلندی پر یا اونچائی پر نصب کی ہوتی ہے. اور پھر اس ٹانکی سے اس پانی کو بلڈنگوں، چھوٹے چھوٹے گھروں میں اور کالونیز میں پہنچایا جاتا ہے. تو اس طریقے سے آبی گاؤں کا جو آبی ذخیرہ ہے اس سے بھی پانی کو صاف فلٹر کرنے کے بعد میں گاؤں میں اور شہر میں تقسیم کیا جاتا ہے. اب دیکھیے کچھ بچوں نے یہ تصویر شاید دیکھی ہوگی، کچھ بچوں نے نہیں دیکھی ہوگی، تو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کچھ گاؤں اور جگہ ایسی ہوتی ہے جہاں پر نلوں کا انتظام نہیں ہوتا، تو وہاں کے لوگ کنویں سے پانی حاصل کرتے ہیں. آپ کو یہ چھوٹا سا دیہات نظر آ رہا ہے، یہاں پر لوگ کنویں سے پانی حاصل کر رہے ہیں. گرمیوں کے موسم میں جب کنویں سوکھ جاتے ہیں، آزو بازو پانی کا کہیں انتظام نہیں ہوتا، تو سرکار اپنے خرچ سے ٹینکروں کے ذریعے سے گاؤں تک پانی کو پہنچاتی ہے. لیکن یہ پانی صاف ہے یا نہیں اسے ضرور دیکھنا چاہیے. کنویں کا پانی بے ضرر نہ ہو تو اسے ابال لینا چاہیے تاکہ صحت کو کوئی خطرہ نہ ہو. کئی بستیوں میں ٹینکروں کی مدد سے پانی بھی آتا ہے. ہم نے کیا سیکھا؟ تو پہلا جو ہے ہمیں پانی کی مسلسل ضرورت رہتی ہے، اس لیے گھر میں پانی ذخیرہ کر کے رکھتے ہیں. دوسری بات ہم نے سیکھی، پانی ذخیرہ کرنے کے لیے استعمال ہونے والے برتنوں کو ڈھکن اور ٹوٹیاں لگی ہو تو پانی صاف رہتا ہے اور استعمال میں آسانی ہوتی ہے. تیسری بات ہم نے سیکھی، پینے کا پانی بے ضرر نہ ہو تو بیماریاں ہو سکتی ہیں، اس لیے پینے کے لیے پانی کے لیے احتیاط برتنا چاہیے. اگلی بات سیکھی، شہر اور چھوٹے بڑے گاؤں میں پانی کی تخلیص کے مراکز اور آب رسانی کا انتظام ہوتا ہے. دیگر منبعوں کا پانی استعمال کرنے سے پہلے یہ اطمینان کر لینا چاہیے کہ پانی بے ضرر ہے یا نہیں. پینے کا پانی حاصل کرنا محنت اور خرچ کا کام ہے. پانی اچھی طریقے سے ذخیرہ کریں اور اسے ہوشیاری سے استعمال کریں. تو پیارے بچوں، اس طریقے سے اس سبق کو ہم نے یہاں پر ختم کیا. آپ لوگ
दोस्तों को ये वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर करें और अगला वीडियो बहुत जल्द आप तक पहुंचेगा। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।